अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हुसैनी आशिक और आप देख रहे हैं प्रोग्राम फोकस। आज प्रोग्राम के इस पहले हिस्से में बात की जाएगी करप्शन की। इसके साथ आर्मी चीफ कमर बाजवा का कतर 2 रोज़ा जो उन्होंने सरकारी दौरा करना है, इसके साथ साथ वज़ीर आज़म इमरान खान का साहिवाल दौरा और भी मौज़ूआत हैं जिन पे बात की जाएगी। इन तमाम मौज़ूआत पे बात करेंगे अब्दुल रहमान राना साहब के साथ। बहुत शुक्रिया राना साहब प्रोग्राम में तशरीफ़ आवरी का। बहुत शुक्रिया मैडम आपका प्रोग्राम में मदऊ करने के लिए। राना साहब, प्रोग्राम के आगाज़ में हमने करप्शन की बात की थी कि इस पे बात की जाएगी। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल रिपोर्ट के मुताबिक 2 सालों में करप्शन 7 दर्जे बढ़ चुकी है और ऑपोजिशन ने इस पॉइंट को लेकर एक तनकीद का निशाना बनाया है मौजूदा हुकूमत पे। इस तमाम सूरत हाल को आप किस नज़र से देखते हैं? देखें, ये जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आई है ना जी कि 180 ममालिक में पाकिस्तान 120 में से 124 में नंबर पे चला गया है इन 2 सालों में। इससे पहले 2018 में भी आई, 17 में भी आई। उस पर भी इमरान खान साहब कहते रहे हैं कि ये रिपोर्ट्स मैनेज की जाती रही हैं मुख्तलिफ। आपको पता है जो इससे पहले हुकूमत थी वो मैनेज करने की बहुत माहिर थी, उन्होंने बड़ी चीज़ें मैनेज की। अब इस रिपोर्ट का एक हिस्सा देखें ना तो वो बड़ा जो है वो पाकिस्तान के लिए बेहतरी की तरफ भी टिल्ट कर रहा है। वो 2 चीज़ें क्या हैं जिनकी बेहतरी दिखाई गई है, एक कानून की बालादस्ती और दूसरा जमहूरी तनों है। और कुछ रिकवरीज़ भी आई हैं। अगर रिकवरीज़ आई हैं और जमहूरी तनों है और इसके साथ साथ कानून की बालादस्ती आ रही है तो इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान सही ट्रैक पे चलना शुरू हो गया। दूसरी बात कि करप्शन बढ़ गई है, करप्शन बढ़ गई है, करप्शन बढ़ गई है। ये जो चूरन था ना जी अपोजिशन का, इसकी हवा में मज़ीद दम भरा है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने इस वक्त आके। चलें ठीक है, मानते हैं कि कहीं ना कहीं करप्शन तो पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया में है। इस वक्त उनकी जो लिस्ट आई है उसके मुताबिक न्यूजीलैंड और डेनमार्क का पहला नंबर है, कनाडा जो है वो बरतानिया 11वां नंबर, अमेरिका 25वें नंबर और भारत करप्शन की 6 दर्जे बढ़ी है। हमारा 4 दर्जे, भारत 6 दर्जे बढ़ी है। अच्छा, इसको कंपेयर करने की तरफ अगर हम आएँ, दुनिया भर को देखें तो न्यूजीलैंड और डेनमार्क को कहा गया वो साफ पाक मुल्क है। इनका जो क्राइटेरिया है वो ये है कि देखते हैं कि काम दिए, पैसे दिए बगैर काम होता है कि नहीं होता। हमारा जो मुआशरा है जिसके हम 70 साल से यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ से करप्शन ख़त्म हो, और करप्शन ख़त्म नहीं हो रही। ये बेसिकली दाग बेल डाल गए थे गोरे, उसी कोई लेगेसी आगे चल रही है। मुख्तलिफ़ हुकूमतों ने आके मुख्तलिफ़ कामों से आके इसके किक बैक्स और सारे मामलात लेते रहे हैं। ये पहली गवर्नमेंट है जिसने एहतसाब का नारा लगाकर मार्ज़ वजूद में आई। और आपने देखा कि बड़ी बड़ी मछलियाँ जो मनी लॉन्ड्रिंग में थी, जिनके 37 अकाउंट सामने आ रहे हैं, बजाय इसके कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल वाले ये कहते हैं कि नैब बड़ा शानदार काम कर रही है, हालांकि उन्होंने कहा भी है अपने पैरे में एंड पे जाके, लेकिन वो एंड का फ़ायदा नहीं है। अगर स्टार्ट में ये कहते हैं कि नैब बहुत शानदार काम कर रही है, रिकवरियाँ हो रही हैं, चोरों को पकड़ा जा रहा है, करप्शन तो कम ये हुई है ना जी कि वज़ीर लेकिन ये किसी को नज़र नहीं आना है। हाँ, ये नज़र नहीं आना क्योंकि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बेसिकली महाज बना हुआ है जो पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट करवाने के दर पे होते हैं, जो पाकिस्तान को डिस लैब का हमने जिक्र किया था अपने प्रोग्राम में तफसीली कि किस तरह से पाकिस्तान को बांधा जाता है, जकड़ा जाता है और ये बताया जाता है ये करप्ट नेशन है, इनकी जो है ना डिमोरलाइज मुसलमानों को तो ख़ास तौर पे पाकिस्तानियों को ज़्यादा किया जाता है। ठीक है, करप्शन है, इसमें कोई किसी को भी डाउट नहीं है कि नहीं करप्शन है पाकिस्तान में, बिल्कुल है, लेकिन उस लेवल की कि जिस तरह से थाने बिकते थे, बिल्कुल कैसे दुनिया के ऐसे ममालिक भी हैं जहाँ पे करप्शन जायज़ है। ठीक है, दुनिया के ऐसे ममालिक हैं जहाँ पे रिश्वत देना कानूनन जायज़ है, लेकिन पाकिस्तान में यहाँ पे अब कोशिश तो हो रही है। अब ये कह देना कि 2.5 सालों में बिल्कुल ही झाड़ू फिर जाए, बिल्कुल ही सारा कुछ हो जाए, ये हो भी नहीं सकता। और अपोजिशन को मैं ये कहना चाहूँगा कि आप कितने के दूध के धुले हुए थे। अगर आप कहते हैं कि करप्शन ख़त्म हो तो आप साथ दें इस हुकूमत का। आप देख लें, अंदर खाते में नून लीग के दौर में इतनी ज़्यादा करप्शन हुई, रिश्वतें ली गई, हमजा शबाज ने रिश्वतें ली, उस बारे में भी देखें किसी को कोई वो ख्याल नहीं है कि पिछले दौर में देखें। ये तो तय था कि जितनी सीट होगा, जितना स्केल होगा, जितने स्केल की सीट होगी उतने पैसे पार्टी फंड में जमा करवाएं और आपको वो सीट मिल जाएगी। ये नून लीग के दौर में होता रहा है। कितने सारे गवाह हैं, लेकिन खैर इस बात को छोड़ें। इससे अब जो अपोजिशन मुकाबला कर रही है वो मेरा ख्याल है कि उनको करना बनता नहीं है। ठीक है, करप्शन तो हमारी
بیسیکلی ہماری قوم کی یہ غلطی ہے کہ ہم لوگ چاہتے ہیں میں جاؤں، ثنیہ آپ جائیں کہیں پہ اور آپ کو تھوڑی مشکلات کا سامنا ہونا تو آپ کہتے ہیں کہ یار 150 دے لو آگے نکلو کام ہو جائے، اس سے بہتر کیا ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو ہماری اپنی بھی ہے نا کچھ ایز اے ہیومن ہم پہ بھی کچھ ذمہ داریاں آتی ہیں کہ ہم بھی چاہیں کہ یار کرپشن کو روکنا تو سب سے پہلے ہمیں کرنا پڑے گا. جب تک ہم کرپشن یا ہم کسی کو رشوت نہیں دیں گے تب تک کوئی کیسے کرپٹ ہو سکتا ہے یا کس طرح سے معاملات چل سکتے ہیں. یہاں پہ تھانے بکتے ہیں. شبلی فراز کا کہنا ہے کہ کچھ کرپشن معاشرے پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. معاشرے پہ ڈیپینڈ کرتی ہے نا جی، صحیح کہہ رہے ہیں. میں بھی ان کا بات کو سیکنڈ کروں گا. معاشرہ ہی کرپشن کا گڑھ بنتا ہے. آپ ایک ٹھیلا لگایا کسی نے غیر قانونی ہے، سب کو پتہ ہے کہ یہاں پہ پتھارے نہیں لگ سکتے، یہاں پہ ٹھیلے نہیں لگ سکتے، یہاں پہ ریڑیاں نہیں لگ سکتی. ٹھیک ہے، کارپوریشن کے بندے آتے ہیں جی ہمیں تنگ کرتے ہیں جی ہم سے پیسے کا ڈیمانڈ کرتے ہیں. بھائی سب سے پہلے غلطی تو تم نے کی ہے. سڑک پہ آگے ریڑھی لگا لیا فروٹ کی، پتھارا لگا لیا ہے، کوئی فروٹ کا یا کھانے کا سیٹ اپ لگا لیا ہے. تو وہ جو بندہ آئے گا وہ تو کہے گا نا جی کہ ٹھیک ہے مجھے پیسے دو، تمہارا معاملہ سیدھا کر دیں گے. جب آپ اس کو آفر دیتے ہیں، جب آپ اس کو پیسے کی آفر کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے پیسہ وہ چیز ہے جس پہ شیطان سب سے پہلے حملہ آور ہوتا ہے. تو جب سے آپ ٹھیک ہوں گے، ثنیہ کہیں پہ بزنس سٹارٹ کرتی ہے اور وہ بزنس کی لیگل جگہ ہے اور وہاں آپ کو رشوت دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تو آپ سے کوئی رشوت کیسے مانگ سکتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے رویے چینج کرنے ہوں گے. رویے کیسے چینج کرنے ہوں گے کہ ہمیں اپنے آپ سے کرپشن ختم کرنی ہوگی. پھر معاشرے سے کرپشن ختم کی جا سکتی ہے. ہمارے بچے کے میٹرک میں نمبر کم ہو جائیں، کسی اسکول میں جاتے ہیں جناب، کالج میں جاتے ہیں کہ یہ جناب ہمارے پیسے لے لیں، ہمارے بچے کو ایڈمیشن دے دیں. سیٹیں خریدی جاتی ہیں یہاں پہ 100 معاملات دنیا میں دیکھنے میں آئے ہیں. تو کرپشن جو کم ہوگی نا، جو ڈنمارک اور نیوزی لینڈ کی قومیں کیوں ترقی کر گئی ہیں، کیونکہ وہ ان چیزوں کو برا سمجھتی ہیں. ہمیں یہ رچ بس گئی ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ نہیں یار کوئی بات نہیں، اب کام ہو رہا ہے تو اسی طرح سے ہونے دو. اب اس حوالے سے اسلام بڑا سخت قوانین کہتا ہے کہ رشوت دینے والا اور لینے والا دونوں جہنمی ہیں. اللہ تعالیٰ نے اتنی سخت آیت اس پر نازل کی تھی کہ انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ دونوں جہنمیاں سیدھا بات کر دی ہے. اب علماء کرام کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ معاشرے میں ایسی سلطنت پروان چڑھائیں، ایسی قوم کو نبھائیں، ایسی افراد کو ٹرینڈ کریں کہ جو رشوت کو واقعی گناہ سمجھے. یہاں پہ تو رشوت کو تو ثواب سمجھ کے لیا جاتا ہے جی ہماری تو مجبوری آپ دے رہے ہیں. تو وہ بھی کہتا ہے جی اس کے بغیر تو فائلوں کو پہیے لگاتے ہیں. ہمارے ٹی وی چینلز پہ جب یہ بزنس مین آ کے یہ کہیں گے کہ جہاں پہ میری فائل رکتی ہے میں اس کو پہیے لگا دیتا ہوں کرپشن کے، رشوت کے، تو اس معاشرے میں کیسے رشوت ختم ہو جاتی ہے. وہاں پہ تو میسج دیا جاتا ہے کہ جناب آپ نے اگر کرپشن کرنی ہے تو پھر ہی آپ کا کام ہونا ہے. تو اس سارے رویے کو ختم کرنے کے لیے حکومت تو اپنی کوشش کر ہی رہی ہے، لیکن سب سے زیادہ عوام کو اپنی کوشش کرنی ہوگی. سب سے پہلے عوام کو اپنے گریبانوں میں جھانکنا ہوگا. سب سے پہلے ایک عام آدمی کو دیکھنا ہوگا کہ وہ کرپشن کا کس طرح سے سہولت گزاری میں سر انجام دے رہا ہے، وہ کرپشن کو کس طرح سے تگڑا کر رہا ہے. اس کے بعد سارے معاملات یہ جو اگر ہم دیکھیں ثنیہ، تو اس وقت جب پہلی لہر آئی تھی کرونا کی تو پاکستان پہلے 4-5 بڑے ممالک میں آیا تھا جو خیرات کرتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ہمارا جو نظام ہے اسلام کا کہ ہاں بھائی خیرات اور زکوٰۃ غریبوں تک پہنچاؤ. جب پہلی لیئر آئی ہم نے بڑے انٹرویوز بھی کیے، بڑا معاملات دیکھے، لوگوں کو واقعی خوف خدا تھا، لوگ چاہتے تھے ایک دوسرے کی مدد کرنا، اور اس پہ ہم نے دیکھا بھی کہ وہ واقعی چیزیں سامنے آئیں جو اسلام کے بنیادی عقائد کے مطابق تھیں. اگر یہ اس قوم کو تھوڑا سا کوئی گائیڈ کرنے والا آ جائے، تھوڑا سا کوئی سمجھانے والا آ جائے. بہت گائیڈ کیا گیا تھا اور لوگوں کو بڑا موٹیویٹ کیا گیا تھا کہ آپ پلیز دوسروں کی ہیلپ کریں. تو ہم نے دیکھا کہ قوم ایک سامنے نظر آئی تھی، قوم ایک قوم بن کے سامنے آئی تھی، بڑی یکجہتی نظر آئی تھی. اب بھی وہ کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ قوم کو سمجھانے کی ضرورت ہے کہ یہ جو کرپشن ہے نا جی، یہ ناسور ہے، یہ قومیں تباہ کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کتنے لوگوں کو عذاب دیا صرف اس وجہ سے کہ وہ لوگ کرپٹ تھے، وہ لوگ سود خوری پر کرتے تھے، وہ لوگ جو ہیں وہ ناجائز کرتے تھے. اسی حوالے سے دیکھیں جو لوگ یہ نہیں کرتے ان کے لیے بھی پھر فوائد ہیں، ان کے لیے بھی نیکیاں ہیں، ان کے لیے بھی پھر ثواب ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ایماندار تاجر ہوگا، جو اپنا کام ٹھیک سے کرے گا، جو غلطی نہیں کرے گا، حرام نہیں کھائے گا، اس کا جو درجہ ہے وہ انبیاء کرام کے ساتھ
जन्नत में बैठाया जाएगा, बेशक। क़यामत वाले दिन उसका जो दर्जा होगा वो अंबिया कराम और शोहदा की लाइन में बैठा होगा। तो ये कम दर्जात नहीं होते, इसलिए हमें अपने भी पहले अपने नफ्स को देखना है, फिर अगर कहीं मजबूरी है तो वहाँ पे रियासत के कवानीन बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं। ज़ाहिर है ये अमीर को प्रमोट करने वाले, अमीरों के लिए काम करने वाले, पैसों के लिए काम करने वाले लोगों के काम है सारे। मेरा ख्याल है हुकूमत को चाहिए कि करप्शन का जो इन्होंने उठाया था एलिमेंट, वो नैब तो अपना काम बहुत कर रहा है, एंटी करप्शन इस हवाले से 2 साल में बड़ी एक्टिव हुई है, ख़ास तौर पे पिछले साल में। तो मेरा ख्याल है एंटी करप्शन को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने की ज़रूरत है। उन लोगों को अभी पिछले दिनों हमने देखा कि काफ़ी सारे पुलिस वाले जो हैं वो उन्होंने वहाँ पे लेके गए हैं, मुख्तलिफ़ अजला से उनकी डेपुटेशन हुई है। तो मेरा ख्याल है कि इनकी अपनी अलग से फोर्स होनी चाहिए, क्योंकि पुलिस का तो कल्चर हो चुका होता है पैसे खाने और खिलाने वालों का। तो एंटी करप्शन की एक अलग फोर्स होनी चाहिए, एक अलग महकमे के लोगों को भर्ती करना चाहिए जो साफ़ एंड शफाफ तरीके से आएँ, टेस्ट इंटरव्यू क्लियर करके। तो वो लोग जब फील्ड में जाएंगे, वो लोग जब पकड़ेंगे, लोगों को खौफ आएगा। हमारी जो कौम है ना, मिनहासुल कौम, हम डर का शिकार लोग हैं। जहाँ पे डर आता है वहीं पे हम परफॉर्म करते हैं। तो हमें चाहिए कि इस तरह के सख्त कवानीन, जैसे सऊदीया में है कि कोई करप्शन या कोई करप्ट होता नज़र आता है तो उसको सज़ा दी जाती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था अगर मेरी बेटी फ़ातिमा भी चोरी करती तो मैं उसका भी हाथ काटता। तो वो आज जो खलीजी ममालिक है, जिनको अरब ममालिक कहा जाता है, उनमें क्यों चोरी या इस तरह के करप्शन का एलिमेंट कम है, क्यों कम नज़र आते हैं? क्योंकि वहाँ पे सख्त सज़ाएँ हैं। पाकिस्तान में भी सख्त सज़ाएँ करने की तजवीज़ होंगी। यहाँ पे प्ली बारगेनिंग हो जाती है जब कोई पकड़ा जाता है, अरबों रुपए की करप्शन करके बंदा जो है ना वो बाद में नैब के साथ मिल मिला के कुछ पैसे दे दिला के तो वो हो जाता है। मेरा ख्याल है कवानीन को सख्त करने की ज़रूरत है, इसी तरह से ये बेहतरी आएगी। करप्शन के ख़िलाफ़ लड़ने में सबसे बड़ा जहाज़ जो है वो वज़ीर-ए-आज़म ने ऐलान तो कर रखा है, लेकिन उनकी टीम को भी एक्टिव होना पड़ेगा। पंजाब की बात करें तो इंस्पेक्शन टीम को छापे मारने पड़ेंगे, एंटी करप्शन को फाल होना पड़ेगा, पुलिस वालों की रैकी करनी पड़ेगी, यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन को सख्त बनाना होगा। यहाँ पे जितनी भी एजेंसियां हैं उनको लगाना पड़ेगा कि जो भी करप्ट लोग हैं, सबको पता होता है कि करप्ट लोग कौन कौन से हैं। अगर 1 साल के अंदर अंदर 10 बड़ी कार्रवाइयाँ कर ली जाएं 10 बड़ी जगहों पे, तो मेरा ख्याल है ये करप्शन का नासूर जो है सनिया, वो मेरा नहीं ख्याल कि वो ज़्यादा अरसा कायम रह सकेगा। सबसे जो हमारे लिए हजीमत का शिकार है, जो हमारे लिए इस टाइम तकलीफ़ दह बायस है कि हम दुनिया के 180 ममालिक में से 124वें नंबर पे आ गए हैं। पहले 120 में थे, तो इससे पीछे बचे हैं 50 या 56 ममालिक जिनका जो हमसे हैं आगे। इसके साथ साथ मैं अगर आपको नंबरिंग बताऊं, जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट है उसके मुताबिक कनाडा और बरतानिया के 77 पॉइंट के साथ 11वां नंबर है, 84 स्कोर के साथ नॉर्वे 7वां, मुत्तहदा अरब अमारात 71 स्कोर के साथ 21वें नंबर पर, सऊदी अरब ने 53 स्कोर लेकर 52 नंबर पर रहा, तुर्की 40 स्कोर के साथ 86वें नंबर पर, इसराइल 60 स्कोर से लेकर 35वें नंबर पर और श्रीलंका 36 स्कोर लेकर 94वें नंबर पर। बांग्लादेश जो हमारा हमसाया सब कॉन्टिनेंट की जैसे मैंने बात की थी, वो भी देख लें 146वें नंबर पर है, और म्यांमार जो है वो 137 और ईरान 149वें नंबर पर है। चीन 78 नंबर लेकर, जबकि शुमाली कोरिया 18 स्कोर लेकर 170 नंबर पर है। रूस 129 पर, वेनेजुएला का जो है वो 176वां नंबर है। शाम 14 स्कोर लेकर 178 नंबर पर रहा। सोमालिया, जनूबी सूडान बराबर पॉइंट लेकर 179 नंबर पर हैं। तो देखें पाकिस्तान इस हवाले से भी खित्ते में अगर हम देखें बांग्लादेश और इंडिया इनसे फिर भी कुछ बेहतर पोजीशन पर है, और दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक मैंने आपको बताए कि वो भी, उनमें भी करप्शन कहीं पे नामो निशान ख़त्म होने की बात नहीं है, बिल्कुल वहाँ पे मौजूद है करप्ट एलिमेंट। तो पाकिस्तान, क्योंकि हम मुसलमान हैं और ये मुल्क भी इस्लाम के नाम पर हासिल करने की कोशिश की थी कायद-ए-आज़म ने और उसमें कामयाब हुए थे, तो यहाँ पे इस्लामी कवानीन अगर इम्प्लीमेंट कर दिए जाएँ तो मेरा नहीं ख्याल कि करप्शन ज़्यादा अरसा यहाँ पे ठहर सकेगी। ज़रूरत इस अमर की है कि करप्शन जो है उसके सख्त कवानीन होने चाहिए। जब तक सख्त कवानीन नहीं होंगे यहाँ पे रिश्वतें भी चलेंगी, यहाँ पे हम मज़ीद तनज़ली का शिकार रहेंगे। नाज़रीन, वक्त है एक छोटी सी ब्रेक का। वी विल बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक।
वेलकम बैक नाज़रीन आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। तो राना साहब बताइएगा कि अब तक ऑपोजिशन के 9 अरकान वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से मुलाकात कर चुके हैं। इस सारी सियासी सूरत हाल को आप किस नज़र से देखते हैं? देखें, ये जो सूरत हाल है ना, ये अपोजिशन के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है इस वक्त, क्योंकि वज़ीर आज़म ने पहले कहा था कि सीक्रेट बेल्ट जो है वो उसका कवानीन चेंज करने चाहिए हमें और ओपन बेल्टिंग की तरफ आनी चाहिए, लेकिन जो पीपल्स पार्टी और नून लीग हैं उन्होंने इसकी मुखालफत की। 3 सूबों ने इसके हक़ में फ़ैसला दिया, KP ने, बलूचिस्तान ने और पंजाब ने, लेकिन सिंध असम्बली इसके आड़े आई रही। इसका नुकसान क्या होगा, ये अब चीखें सुनी जाएंगी जिसमें ना सेनेट के इलेक्शन के बाद इन लोगों को शायद ज़ौम है अपने पैसे, अपने घमंड के ऊपर, कि पिछली दफ़ा भी जरदारी साहब की पार्टी ने कुछ लोग बंदे तोड़ के KPK से और अपने सेनेटर मुंतखब करवा लिए थे, और इनको लगता है कि तहरीक इंसाफ को ये डर है कि शायद वो बंदे ना अपने इलेक्ट करवा सके और उनकी टीमें टूट जाएं। इस हवाले से जो वज़ीर आला के साथ मैं ये तो नहीं कह सकता कि ये जो 9 बंदे मिले हैं शायद उनको जवाब देने के लिए हैं, क्योंकि ये इनके 2.5 साल दौर में मसलसल मिलते आए हैं। निशात डाहा अपना और भी नून लीग का काफ़ी सारा। अच्छा राना साहब, मेरे माइंड में एक क्वेश्चन है कि क्या ये मौके की मुनासबत को देखते रहते हैं अपोजिशन पार्टी जो भी होती है मौजूदा हुकूमत के साथ मिलने के लिए, या फिर पहले से सब कुछ प्लान होता है? देखें, ये तो इनको भी पता है कि हमें रोने धोने के लिए कोई ना कोई ट्रैक रखना पड़ता है अपना पास ना, क्योंकि अगर सेनेट में इनको बिल्कुल ही स्वीप आउट कर गई तहरीक इंसाफ, जैसा कि नज़र भी आ रहा है इस वक्त, वो ज़ाहिर है 3 सूबों में उनकी हुकूमत है, तो ज़ाहिर है उनकी ही अक्सरियत होने जा रही है सेनेट में। इसी हवाले से जब ये जो पीपल्स पार्टी को भी पता था, नून लीग को भी पता था, अब इनके पास आखिरी ऑप्शन था कि पैसा चलाएंगे तो हम शायद जीत जाए और ये कानून साजी ना हो सके। इसीलिए वज़ीर आज़म और उनकी टीम सुप्रीम कोर्ट भी गई कि इस तरह के मामला जो ख़रीदो फ़रोख्त वाला मामला है वो ख़त्म किया जा सके। लेकिन यहाँ पे नून लीग और पीपल पार्टी को दचका लग चुका है। पंजाब में एक मेंबर कल भी मिले हैं, नबील अहमद रईस साहब, जिनका ताल्लुक बहावल नगर से है। चौधरी काशिफ और रहीम यार खान से पीपल पार्टी के रहीम यार खान से हैं रईस नबील अहमद, और चौधरी काशिफ जो नून लीग से बहावल नगर के हैं उन्होंने वज़ीर आला से मुलाकात की है। इससे पहले भी एक पूरा कैंप जो निशात डाहा साहब भी मिलते रहे हैं, इसके अलावा गयासुद्दीन साहब भी मिलते रहे हैं। तो 9 अरकान जो इस वक्त मिल चुके हैं। काफ लीग को एक सीट दे दी गई है पंजाब से, चौधरी बरादरान जो कि नून लीग तहरीक इंसाफ के इस टाइम अलाइज़ हैं, जो इस हुकूमत में मुश्तरका कोलिशन पार्टनर के शक्ल में हैं, उनको एक सीट दे दी गई है। फरदौस आशिकवान साहबा ने कहा कि हम एक सीट निकालने की पोजीशन में हैं पंजाब में इस वक्त, हमारे साथ बंदे राब्ते में हैं कि हम एक सीट ज़्यादा निकाल लेंगे। अपोजिशन डिनाई कर रही है, थोड़े दिन ही रह गए हैं, ये दूध का दूध और पानी का पानी नज़र होता सामने आ रहा है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि तमाम जो मेंबर पंजाब असम्बली हैं इस वक्त नून लीग के और पीपल पार्टी का, वो सारे ही आके वज़ीर आला की क़यादत पर इजहार एतमाद कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि ख़तरे की घंटी तो बज चुकी है अपोजिशन की सफ़ों में। तो इससे चाहिए कि जिसका वज़ीर आज़म ने कहा था उसका बेहतर काम कर लेते तो उनकी भी इज़्ज़त बच जाती। अब जो बड़ी ही अहम सूरत हाल पेश होने जा रही है वो KP के हवाले से। आपको पता है कि इमरान खान ने एक बड़ी सख्त किस्म की पॉलिसी अपनाई थी और अपनी पार्टी के बंदों को सख्त पैगाम दिया था जब 12 MPs को उन्होंने पार्टी से आउट कर दिया था। अब इसलिए उनकी पोजीशन KP में भी मजबूत है, यहाँ पंजाब में भी मजबूत है, और बलूचिस्तान में तो उनके अलाइज़ हैं और ख़ुद उनकी अपनी हुकूमत है। कराची से भी उनकी MQM GDA और तहरीक इंसाफ के काफ़ी मेंबरान हैं, 2-4 सीटें वहाँ से भी निकल आएंगी। इसलिए अपोजिशन को चाहिए कि वो इस जो ओपन बेल्टिंग की तरफ आते हैं तो शायद उनकी सीटें बच जाती। लेकिन अब अगर इस तरह से मामला होगा तो फिर ज़ाहिर है हर तरफ से ही ज़ोर लगेगा। आपको भी पता है कि तहरीक इंसाफ के पास भी ऐसे अवामल हैं, ऐसे लोग हैं जिनके लोग बातें मानते हैं। तो मेरा ख्याल है इनको दचका होगा, इनको चाहिए कि अभी भी सुधर जाएं। सर, मरियम नवाज़ का कहना था जो मेंबर हमें रद्द करेगा या हमें छोड़ेगा पार्टी उसके घर का घेराव करेगी। आप इस बारे में क्या कहते हैं? देखें, पहले भी इन्होंने घेराव करके देख लिया क्या बना। इन्होंने मौलाना जलील अहमद शरकपुरी का घेराव किया। उन्होंने कहा कि मैं तो आप लोगों से टिकट ही नहीं था लेने आया, ये तो आप मेरे तरले करके लिए। गयासुद्दीन का घेराव किया, गयासुद्दीन ने भी इनको जवाब दिया। निशात डाहा का घेराव किया, निशात डाहा ने भी इनको जवाब दिया। अभी तक जो मिल चुके हैं CM के साथ उनको तो ये पार्टी से निकाल नहीं सके। उनके लिए क्या कार्रवाइयाँ कर चुके हैं। तो ये सिर्फ लंगो बांग दावे हैं, ये सिर्फ बेपर की बातें हैं, ये सिर्फ धमकियाँ और कुछ नहीं।
رانا صاحب بتائیے گا، وزیر اعظم عمران خان نے ساہیوال دورہ کیا ہے، وہاں انہوں نے 18 ارب روپے ترقیاتی پیکج کا اعلان کیا ہے، کیا اپڈیٹس ہیں اس بارے میں آپ کے پاس؟ دیکھیں وزیر اعظم، آپ کو پتہ ہے سنیا، ہم اس پروگرام میں مسلسل جب بھی وہ کہیں کا دورہ کرتے ہیں تو ہم بتاتے آئے ہیں، اور وزیر اعظم عمران خان کبھی بھی جو ہیں وہ نہیں چاہتے کہ صرف ایک ہی علاقے کی ترقی ہو. جیسے ماضی حکومتوں نے صرف لاہور کو فوکس کیا، تخت لاہور کے نام کی اصطلاح مشہور ہوئی، اب جو ہے وہ سارے پنجاب کی ترقی ہو رہی ہے. پہلے انہوں نے فیصل آباد کا دورہ کیا، فیصل آباد کی صنعتوں میں آج مزدور نہیں مل رہے، وہاں پہ اتنی زیادہ کام ہے کہ وہاں پہ ٹیکنیکل مزدور کی شارٹیج ہے. فیصل آباد کے علاوہ فیصل آباد کا پیکیج دیا، لاہور کا پیکیج دیا، لاہور میں ہسپتال بننے جا رہا ہے، انڈر پاسز بن رہے ہیں، فلائی کام ہو رہے ہیں. لاسٹ 2 منتھ سے ترقیاتی پیکیجز ہی پیکیجز ہیں. پہلے انہوں نے سیالکوٹ کا دورہ کیا، وہاں یونیورسٹی، ٹیکنیکل یونیورسٹی کی سنگ بنیاد رکھی، ایئر سیال کا انہوں نے افتتاح کیا. اس کے ساتھ ساتھ سیالکوٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی منظوری دی اور وہ بننے بھی جا رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ پچھلے دنوں ہم نے دیکھا کہ انہوں نے راولپنڈی ڈویژن کے ملاقات بھی کی. اب وہ ساہیوال ڈویژن پہنچے ہیں جہاں سے ان کی ملاقات ہوئی ہے. ساہیوال ڈویژن سے تحریک انصاف کے جتنے بھی منتخب نمائندے ہیں اس وقت ان کے ساتھ میٹنگ ان کی جاری ہے، جن میں مرتضی اقبال ہیں، سید شمشان بخاری ہیں، ملک نعمان احمد لنگڑیال ہیں، چودھری محمد نوریز شکور ہیں، شیخ محمد چوہان ہیں، ملک فیصل جلال ڈکو ہیں، مہر ارشاد احمد کاٹھیا، وحید اصغر ڈوگر، سید محمد مظفر شاہ کھگا، رائے حسن نواز، فیض اللہ کموکا، شکیل احمد نیازی، رانا آفتاب احمد، نبیلا وان، ڈاکٹر مظہر شیرازی اور وسیم رامے شامل ہیں. اب وسیم رامے جو ہیں آپ کو پتہ ہے کہ وہ اوورسیز پنجاب کے وائس چیئرمین ہیں. سید شمشان بخاری صوبائی وزیر ہیں، ملک نعمان احمد لنگڑیال بھی صوبائی وزیر ہیں، اور فیض اللہ کموکا صاحب بھی کچھ کمیٹیوں کے ممبر ہیں. تو یہ آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ ساہیوال ڈویژن جہاں سے تحریک انصاف کو بھی کافی سیٹیں ملی تھیں، تو یہاں پہ بھی وزیر اعلیٰ نے وہاں پہ ایک روزہ دورہ کرنا کا اعلان کیا تھا. آج وہ پہنچے ہیں وہاں پہ، اور ساہیوال میں احساس پروگرام کے تحت مستحقین میں چیک بھی تقسیم کیے ہیں وہاں پہ، اور کامیاب جوان کے تحت مستحقین میں بھی چیک اور ٹریکٹر کسانوں کے سپرد کریں گے آج کے دورے میں. اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑا پیکج ہے وہاں پہ وزیر اعظم نے، جہاں پہ ساہیوال کے لیے تعمیر و مرمت کے جو سڑکوں کے حوالے سے، انفراسٹرکچر کے حوالے سے، گلیاں نالیاں سولنگ وغیرہ پکی کرنے کے لیے وزیر اعظم نے وہاں پہ جو بڑا پیکج اناؤنس کیا ہے اس کی خد و خال بھی چند دیر تک سامنے آ جائیں گے. اور بڑے ہی اہم جو روڈز ہیں، ملتان روڈ جس کو کہا جاتا ہے، اس کی بھی کارپیٹنگ کا اعلان کیا گیا وہاں پہ، اور خاص طور پر غریب کسانوں کو وہاں پہ ٹریکٹر اور فنڈز جو ہیں اور اس طرح سے قرضہ جات کی فراہمی کا بھی چیک وہاں پہ ڈسٹریبیوٹ کیے گئے ہیں. وزیر اعظم کا یہی کہنا تھا کہ ہم ہر علاقے کو ترقی کے سطح پر لے کے آئیں گے. ہر علاقہ ترقی کرے گا تو پاکستان ترقی کرے گا، ہر ڈویژن ترقی کرے گا تو پاکستان ترقی کرے گا. اس حوالے سے پنجاب حکومت کی بھی حکمت عملی شاندار ہے. پہلے ہم نے دیکھا کہ انہوں نے جو ہے وہ ہیلتھ انشورنس چند اضلاع تک تھی، اب اس کو پورے پنجاب میں یونیورسل ہیلتھ کی طرف لے کے جا رہے ہیں. یہ انقلاب ہے ہیلتھ کے معاملات میں، جہاں پہ سرکاری ہسپتالوں کا بوجھ کم ہوگا، سیمی گورنمنٹ اور پرائیویٹ ہسپتالوں میں بھی وہ کارڈ چل سکے گا، جس کی انشورنس 9 سے 9 لاکھ تک ہوگی. لوگ اپنے آپریٹ کروا سکیں گے، لوگ اپنی بیماریوں کا علاج کروا سکیں گے اچھے اور معیاری ڈاکٹر سے، معیاری ہسپتالوں سے. اس حوالے سے 36 اضلاع اور 9 ڈویژن پر کام کرنے جا رہی ہے. تو میرا خیال ہے گورنمنٹ کے ٹریک ٹھیک ہے، وزیر اعظم کی سربراہی میں پنجاب حکومت شاندار کام کرنے جا رہی ہے اور لوگوں کو اس کو بڑا فائدہ ہوگا. رانا صاحب بتائیے گا، آرمی چیف قمر باجوہ کا قطر دورہ جو کہ سرکاری 2 روز کا دورہ ہے، یہ دورہ کتنا اہم رہا؟ یہ بہت اہم دورہ ہے، کیونکہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ قطر میں طالبان کا ہیڈ کوارٹر ہے، اور نئی جو انتظامیہ آئی ہے جو بائیڈن، انہوں نے کہا ہے کہ پیس عمل کونسل جو ہے وہ ہم دوبارہ ریویو کر سکتے ہیں. اور لیکن جو زلمے خلیل زاد ہیں، خصوصی نمائندہ برائے جنوبی ایشیا اور خاص طور پر افغانستان، وہ وہی کام کریں گے، کیونکہ انہیں کو پتہ ہے کہ کیا ڈائیلاگ ہو جا رہا ہے، اس لیے انہوں نے اس کو چینج کرنے کی بات نہیں کی. اب جب جو بائیڈن کی طرف سے یہ انتظامیہ کا آیا ہے تو طالبان کی طرف سے بھی کچھ ریئیکشن آیا، اور طالبان نے بھی کہا کہ ہم نے جو پیس ڈائیلاگ ابھی تک کیا ہے ہم اسی پر قائم ہیں، اور امریکہ کو بھی چاہیے کہ اسی پر قائم رہے. اسی لیے جو ہے وزیر اعظم نے بھی جو بائیڈن انتظامیہ کو
کہا کہ آپ لوگ جو ہیں وہ اسی ڈائلاگ کو کنٹینیو کریں تاکہ جو امن کا سلسلہ ہے افغانستان میں اس کو مزید پریویلیج ملے، اس کو مزید علاقائی پرلونگ سیاسی صورتحال پر اس دورے کا کیا اثر پڑے گا؟ دیکھیں قطر ظاہر ہے، قطر کے تو اب سفارتی جو تعلقات خراب ہوئے تھے ایک بلاک میں جانے کی وجہ سے سعودی عرب سے وہ بھی معمول کی طرف آنا شروع ہو گئے ہیں۔ قطر پاکستان کو ہمیشہ ہی قدر کی نگاہ سے دیکھتا رہا ہے، پاکستان کے ساتھ اس کے برادرانہ ہمیشہ سے ہی اچھے روابط رہے ہیں۔ قطر کی وجہ سے سعودیہ بھی بڑی دفعہ پاکستان کے ساتھ ناراض ہوا کہ آپ لوگ ان کے ساتھ اتنے زیادہ تعلقات کیوں رکھتے ہیں، لیکن پاکستان کی خارجہ پالیسی کا محرک ہے کہ ہر اسلامی برادر ملک کے ساتھ، چاہے وہ ترکی ہو، چاہے وہ ایران ہو، چاہے وہ ملیشیا ہو، چاہے وہ قطر ہو، کوئی بھی ملک ہو خطے میں مسلمانوں کا، پاکستان ان کے ساتھ اچھے روابط قائم رکھنا چاہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آرمی چیف کے دورے کے دوران وہاں پہ باہر ان کو پروٹوکول دیا گیا، وہاں پہ ان کو سلامی دی گئی ہے، اور وہاں پہ طالبان سے ریلیٹڈ اور پاکستان کی خارجہ اور داخلہ جو پاکستان کو مشکلات تھی ان پر بھی سیر حاصل گفتگو ہوئی ہے۔ وزیر اعظم آرمی چیف کو وہاں پہ بڑا وارم ویلکم کیا گیا ہے، بڑے داخلی اور خارجی جو چیلنجز تھے آرمی چیف نے ان کے سے بھی آگاہ کیا ہے، اور اس حوالے سے آپ کو بھی پتہ ہے کہ انڈیا پاکستان کے خلاف گھیرا تنگ کرتا رہتا ہے، تو اس طرح کے دورے معمول کے دورے ہوتے ہیں۔ غیر معمولی دورے بھی اس کو کہا جاتا ہے، کیونکہ پاکستان کو جب بھی کوئی مشکلات کہیں سے بھی آنی ہوتی ہیں تو پاکستان کی آرمی اور پاکستان کے تمام سٹیک ہولڈر ادارے جو اس کے ضامن ہیں، اس کی خوشحالی کے، امن کے، وہ تمام کے تمام ایکٹیو ہو جاتے ہیں۔ ڈس انفو لیب سامنے آئی، اس کے بعد اب ان کے ممبر جو تتر بتر ہو رہے ہیں، اور انڈیا کا ناپاک چہرہ جو سامنے لے کے آئے ہے، جس طرح سے پاکستان ڈوزیر بھیجے جا رہے ہیں، اس وقت دنیا میں انٹرنیشنلی سطح پہ بھارت پہ بہت پریشر بنا ہوا ہے۔ تو پاکستان نہیں چاہے گا کہ اپنے دوستوں کی حمایت کو کھوئے، یا پاکستان نہیں چاہے گا کہ ان کے ساتھ کوئی دور ہو، یا پاکستان نہیں چاہے گا کہ طالبان کی جو پیس پروسیس ہے اس کو مزید خراب کیا جائے۔ پاکستان اس لیے اپنی کوششوں میں لگا ہوا ہے، اور اس دورے کے اثرات آپ کو آئندہ ہفتے میں نظر بھی آئیں گے۔ بڑا ہی اہم دورہ ہوگا یہ آرمی چیف کا، جس میں سربراہان سے ملاقاتیں ہوں گی، اور میرا خیال ہے اس کے آؤٹ کم آپ کو 1 سے 2 ہفتوں کے اندر اندر آپ کی سرخیوں کی صورت میں، اخباری سرخیوں کی صورت میں نظر آ جائیں گے۔ بہت شکریہ رانا صاحب، آپ نے پروگرام کو وقت دیا۔ ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، ہم ملیں گے نیکسٹ ویک میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔